लगा रहे हैं, फाइनेंशियल सेक्शंस लगाएंगे, टेक्निकल सेंक्शंस लगाएंगे, फ्लाइट्स ओवर जो मुख्तलिफ सेक्टर्स हैं देख के वो इफेक्ट हो सकते हैं। लेकिन शायद ये बात भूल रहे हैं कि रशिया दुनिया का दूसरा बड़ा ऑयल एक्सपोर्टर है, और अगर ये सैंक्शंस लगती हैं तो क्रूड ऑयल की जो कीमत ऑलरेडी ऊपर चली गई है 90, 95, 100 तक, वो जितना भी है बीइंग द सेकंड लार्जेस्ट ऑयल प्रोड्यूसर, वो रशियन इकोनॉमी को फायदा होगा उसका। यूरोप इस वक्त 27% रशिया की जो एक्सपोर्ट्स हैं वो यूरोप में, तकरीबन 13% चाइना के हैं। और अगर ये सारे इक़दाम करते हैं यूरोपीय ममालिक, अमेरिका और उसके इत्तेहादी, तो इनएविटेबली रशिया चाइना ट्रेड कोलैबोरेशन जो ऑलरेडी काफी ज्यादा है वो मजीद स्ट्रेंथन होगी। 2025 तक चीन और रशिया के दरमियान एक बड़ी गैस पाइपलाइन, उसकी भी डेवलपमेंट हो जाएगी और एनर्जी वहां जाएगी। पाकिस्तानी वजीर आजम का जो दौरा था वो इन तमाम कॉन्टेक्स्ट में था, और पाक चीन गैस पाइपलाइन आई, वफाकी वजीर अहमद हजरत से हमारी बात हुई, उन्होंने भी इस हवाले से बताया कि इस पर फौरी काम शुरू हो जाएगा। और आज जितनी मुलाकातें हुई, अब से कुछ देर बाद वजीर आजम इमरान खान की शायद किसी होटल में या किसी और वेन्यू पे रशियन डिप्टी प्राइम मिनिस्टर से भी मुलाकात होनी है, फॉरेन मिनिस्टर की मुलाकातें, डिफरेंट मिनिस्टर्स की मुलाकातें, और ये तमाम मुलाकातें जो हो रही हैं इसमें हमारे दफ्तर खारजा ने बहुत काम किया है, हमारी एम्बेसी ने यहाँ पे बहुत काम किया है, पाकिस्तान के एम्बेसडर ने काम किया है, डिफेंस अटैची ने काम किया है, दफ्तर खारजा ने जितनी इंगेजमेंट यहाँ पे की है वो सारा ग्राउंड वर्क रखा गया। पाकिस्तानी कम्युनिटी यहाँ पे जो है उसने पाकिस्तान रशिया रिलेशन बिल्ड करने के लिए काफी काम किया है, और पाकिस्तान ने जो इस पर इक़दाम किए हैं इसके काफी दूररस नताइज निकलेंगे। लेकिन अगर आप इसको लंदन की ऐनक पहन के देखेंगे या वाशिंगटन की ऐनक पहन के देखेंगे तो कंसेप्चुलाइजेशन है, फिर आपको चीजें नजर नहीं आएंगी। मॉस्को में मुझे 2 दिन हो गए, यहाँ पे हम घूम फिर रहे, लोगों से इंतहाई आपको मेहनती लोग नजर आते हैं, सख्त जान लोग हैं, सख्त वेदर की वजह से सर्वाइवल स्किल्स हैं, लेकिन सबसे अच्छी बात इंतहाई पोलाइट है। आप किसी से भी मदद मांगे आउट ऑफ द वे जाके आपकी मदद करते हैं। जब आप किसी वो पूछते हैं आप कहाँ से, कहते हैं पाकिस्तान, ओ ओके पाकिस्तान। जो एक रेसिज्म आपको यूरोप में फील होता है या अमेरिका में भी जिस तरह रेसिस्ट स्लर पाकिस्तानियों के लिए इस्तेमाल होते हैं, यहाँ पे हमें महसूस नहीं हुआ। अब से कुछ देर बाद ये भी तवक्को है कि वजीर आजम इस्लामिक सेंटर का दौरा करेंगे, और रूस में मैं आपको बताता चलूँ कि कम से कम 10% आबादी जो है मुसलमान है, खुद मॉस्को की 20% आबादी मुसलमान है, और यहाँ पे चर्च और मस्जिद बाकायदा को एग्जिस्ट करते हैं, साथ साथ एग्जिस्ट करते हैं। तो आज का जो वजीर आजम इमरान खान का दौरा है, जो प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन के साथ उनकी जो मुलाकात हुई है, बहुत अहम। ठीक है, अरशद शरीफ तफसीलन आगाह कर रहे थे वज़ीर आज़म इमरान खान का दौरा है रूस से मुतालिक, और आगे शेड्यूल क्या होगा, आलमी मंजरनामे पर क्या दुलाया जा रहा है। एजाज अवान साहब भी हमारे साथ ही मौजूद है। एजाज साहब, फेटिफ बड़ा अहम किरदार है, और फेटिफ के मामले पर भी रूस से ताउन मांगा जाना था पाकिस्तान की जानिब से, तो क्या समझते हैं? रूस का काफ़ी असर रसूख है भारत पर, तो इससे निकाल पाएंगे और क्या नताइज मिल सकते हैं, इससे पाकिस्तान की क्या मदद मिल सकती है? देखिए, तवक्कुआत तो की जा सकती है, लेकिन मैं नहीं समझता कि इस वक्त जिस माइंडसेट के साथ इंडिया अमेरिका के साथ स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन कर रहा है, या जिस तरीके से वो क्वाड जाए चाइना को कंटेन करने के लिए जो उनकी स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप इस वक्त हो चुकी है, उसको सामने रखते हुए मैं नहीं समझता कि प्रेसिडेंट पुतिन प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया को इन्फ्लुएंस कर सकेंगे कि वो पाकिस्तान के हक में कोई बात करें, फेटअप में या उनके फेवर में वोट दें, क्योंकि वहाँ अमेरिका का बहुत असर रसूख है। हाँ, अलबत्ता कश्मीर का कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन के लिए या उसके लिए शायद वो कोई किरदार अदा कर सके, लेकिन मेरे ख्याल में हमारी तवक्कुआत रियलिस्टिक होनी चाहिए। बहुत ज्यादा हमें हिंदुस्तान से एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए कि वो रशियन इन्फ्लुएंस में आते हुए पाकिस्तान को कोई बड़ी कंसेशन देने के या पाकिस्तान के साथ कोई डायलॉग शुरू करने की पोजीशन में होंगे। तो एजाज अवान साहब, ऑयल का दूसरा बड़ा मुल्क है रूस, तो ऑयल से के हवाले से बात कीजिए तो पाकिस्तान को इससे क्या फायदा मिल सकता है, इसका कोई नतीजा निकल सकता है? क्योंकि आज इस हवाले से भी डेफिनेटली कोई ना कोई बात तो लाजमी हुई होगी इस मुलाकात में। जी, डेफिनेटली वन ऑफ द लार्जेस्ट एक्सपोर्टर्स में रशिया आता है ऑयल एंड गैस में, एंड इवन व्हीट एक्सपोर्ट में दुनिया का 40% व्हीट जो है, सॉरी यूरोप का 40% व्हीट वो रशिया भेजता है। तो इन तीनों एरियाज को पाकिस्तान अपने मफाद के लिए वहाँ पे तजारती मुआहदे कर सकता है, और हम चूंकि एनर्जी स्टार्ड मुल्क हैं, हमें पेट्रोल और गैस की बहुत ज्यादा जरूरत होती है। ईरान से हम सैंक्शन की वजह से ये सस्ता तरीन ऑयल और गैस नहीं ले सकते,
تو رشیا کے ساتھ اگر ہمارے یہ معاہدے ہو جاتے ہیں تو افغانستان کو استعمال کرتے ہوئے آئل اینڈ گیس پائپ لائنز لانگ ٹرم معاہدے جو ہے ان سے کیا جا سکتا ہے اور یقیناً پاکستان اس سے بینیفٹ کر سکتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا اعجاز صاحب، ساتھ ساتھ یہ بھی ایڈ کیجئے کہ جو موجودہ صورتحال ہے روس اور یوکرین کے درمیان اس وقت میں، اس کی جو ٹائمنگ ہے اس کو دیکھتے ہوئے وزیر اعظم جب کرملن میں 3 گھنٹے پیوٹن سے ملاقات کرتے ہیں، اس کا میسج کیا جا رہا ہے؟ گو کہ فواد چودھری کہہ رہے ہیں کہ ہم کسی بلاک کا حصہ نہیں ہیں، لیکن دیکھنے والے اسے کس نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں گے، دیکھنے والے 2 طریقوں سے دیکھیں گے. ایک جو واشنگٹن یا یورپ کی اینک پہن کے دیکھیں گے تو وہ اس کو اپریشیٹ نہیں کریں گے، اور ہمارے پاکستان کے اندر بھی جو لابیز ہیں جو پرو امریکہ یا پرو ویسٹ ہیں وہ تو اس پر تنقید کرتے رہیں گے. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ معاہدہ کل طے پایا تھا کہ ہم نے وزٹ کرنا ہے، یا یہ انڈرسٹینڈنگ اور اس کی منصوبہ بندی کافی ماہ سے چلی آ رہی تھی، اور انفارچونیٹلی یہ سچویشن ایسی بن گئی کہ اس میں پرائم منسٹر آف پاکستان نے جانے کا فیصلہ کیا، جو میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ ایک درست فیصلہ تھا. اپنی کمٹمنٹ کو تبدیل نہ کرنا اور کسی اور کی خوشنودی کے لیے کہ اس وزٹ کو کینسل کرنا، کیونکہ ہمیں جتنی اس وقت رشیا کی ضرورت ہے یا جتنی رشیا کو ہماری ضرورت ہے افغانستان کے کانٹیکسٹ میں، ٹریڈ کے اعتبار سے، ڈیفنس کے اعتبار سے، تو اس میں میں سمجھتا ہوں یہ ایک بہتر فیصلہ تھا. اس کو ہونا چاہیے تھا، اس وزٹ کو، اس کی کینسلیشن نہیں ہونی چاہیے تھی. اعجاز امان صاحب ساتھ رہیے گا. سابق سیکرٹری خارجہ اعجاز چودھری صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، ان کو شامل گفتگو کرتے ہیں. اعجاز صاحب کہیے گا، آپ سیکرٹری خارجہ رہے ہیں، اس دورے کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ وزیر اعظم عمران خان کی 3 گھنٹے طویل ملاقات، 3 گھنٹے تک ملاقات جاری رہی، تو روس پاکستان کے لیے کیا کر سکتا ہے؟ دیکھیں، میں ابھی شاید اعجاز امان صاحب بات کر رہے تھے، میں سن رہا تھا، ان کا استدلال درست ہے. پاکستان نے اپنا فیصلہ کیا ہے، بڑی پہلے سے یہ طے شدہ تھا پروگرام، اور پاکستان بھی روس کے ساتھ اپنے تعلقات میں گرم جوشی لانا چاہتا ہے، اور روس بھی پاکستان کے ساتھ تعلقات بہتر کرنا چاہتا ہے. تو ایسے میں ہم کیوں اپنا دورہ ملتوی کریں؟ جہاں تک یوکرین کرائسس کا تعلق ہے، اس کا میرا نہیں خیال اس کے ساتھ کوئی لینا دینا ہے. یہ 2 طرفہ تناظر میں دورہ ہوا ہے، اور جو یوکرین کا کرائسس ہے نہ اس کا اس کے اوپر سایہ پڑنا ہے. ہمارے لوگ کوئی زیادہ کھینچ تان لیتے ہیں کہ جی امریکہ اس سے ہو جائے گا. امریکہ کون تازہ ہے کہ ہر ملک اپنے 2 تعلقات رکھتا ہے سارے ملکوں کے ساتھ، اور کبھی بھی وہ اس پہ آپ پہ پابندی میرے خیال میں نہیں لگائیں گے. اگر لگائیں بھی کہ ہمیں قبول نہیں کرنی چاہیے. پاکستان نے ایک اسٹریٹجک ویژن بنائی ہے کہ ہم کوئی ساری بڑی کے ساتھ، چاہے وہ امریکہ ہو، چاہے وہ چین ہو، چاہے وہ یقیناً سب کے مفادات مقدم ہے. اعجاز صاحب یہ ایڈ کیجیے گا کہ نیوکلیئر سپلائرز گروپ اور خاص طور پر فیٹف، ان دونوں معاملات میں ہم رشیا کی طرف اگر دیکھیں تو ہمیں کیا مل سکتا ہے؟ دیکھیں، میں یہ دیکھیں، نیوکلیئر سپلائرز گروپ کافی ایک بڑا گروپ ہے، اس میں کوئی بھی ایک ملک شاید فیصلہ نہ کر سکے، لیکن بہرحال ہمیں روس کو یہ کہنا چاہیے، اپنی پوزیشن کے سامنے رکھنی چاہیے کہ آپ کم از کم اپنی حد تک پاکستان کی نیوکلیئر سپلائر گروپ میں جب بھی اس میں داخلے کا وقت آئے تو آپ سپورٹ کیجیے، ہمیں کہنا چاہیے. اور دوسرا سیٹ اپ میں بھی یقیناً ہم نے کافی کام کر لیا ہے، تو اس پہ بھی ہمیں ان کو دیکھیں، جب تعلقات میں گرم جوشی آتی ہے تو اگلے بھی پھر آپ کی بات کو ذرا زیادہ دھیان سے سنتے ہیں. لیکن میں نہیں سمجھتا کہ اس دورے کا حاصل کلام یہ ہے. اس دورے کا حاصل کلام اس وقت ہوگا اگر اقتصادی معاملات میں پاکستان میں روس کوئی سرمایہ کاری کرتا ہے. افکورس اس میں ذرا آپ کو ڈیو ڈیلیجنس کرنی پڑے گی کہ ایسی